दोस्तों, आज हम शाम के शहर हमस में मौजूद हैं। बागियों ने पूरे शहर का कंट्रोल संभाल रखा है। पूरे शहर में खौफ की फिजा है। मगर आज हम एक ऐसे सहाबी की कब्र की जियारत करने जा रहे हैं जिनकी वजह से शाम में जंग शुरू हुई, जिसकी कब्र पर गोलियां चलाई गई, जिसकी मैयत को बाहर निकाला गया। इस सहाबी के मुसलमान होने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मक्का वालों ने जिगर का गोशा मेरी तरफ फेंक दिया। इस सहाबी ने कैसर किसरा के तख्तो ताज को पामाल कर डाला। रूम और ईरान के शाही महल्लात अपने घोड़ों की टाप पर रोंद डाले, जिसकी तलवार से दुनिया के बड़े बड़े सूरमा घबरा गए, जिसके नाम से कुफर के ईवानों में लर्जा तारी हो गया, जिसके हाथों की ताकत से बरहना शमशीरें भी टूटकर बिखर गई, जिसने उम्मते मुसलमा की सरहदों को आधी दुनिया तक फैला दिया, जिसको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तलवार कहा। कुछ दिन पहले अल्लाह वालों ने इनकी कब्र पर आकर फतह का जश्न मनाया। इसकी क्या वजह थी, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में बताएंगे। हजरत खालिद बिन वलीद का ताल्लुक मक्का के उस घराने से था जिसके बारे में मक्का के लोग कहा करते थे, अगर अल्लाह को कुरान मजीद नाज़िल करना था तो इन पर क्यों ना किया। इस बात को फिर अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अहज़ाब में फरमाया था। हजरत खालिद बिन वलीद बिन मुगीरा के घर में पैदा हुए। आपकी वालदा का नाम लबाबा सुगरा था, जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हजरत मामूना की हमशीरा थी। हजरत खालिद बिन वलीद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो के मामूजाद भाई थे। इस्लाम कबूल करने से पहले हजरत खालिद बिन वलीद इस्लाम के सख्त दुश्मन थे। जंगे ओहद में हजरत खालिद बिन वलीद ने मुसलमानों को सख्त नुकसान पहुंचाया। जंग की हिकमत अमली में आपका कोई सानी नहीं था। जंगे बद्र में मुसलमानों की जीत आपको हर वक्त परेशान रखती। आप हमेशा सोचते कि मुसलमानों के साथ कोई गैबी ताकत है। गज़वा खंदक के बाद हजरत खालिद बिन वलीद के भाई ने खत लिखा, ऐ मेरे भाई, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे दरियाफ्त किया कि खालिद कहाँ है। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, वो बहुत जल्द आपके कदमों में होगा। भाई का खत पढ़कर हजरत खालिद बिन वलीद की हालत बदल गई। वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए बेताब रहने लगे। हजरत खालिद बिन वलीद ने अपने दिल का हाल उस्मान बिन तलहा को सुनाया। चनाचे इन्होंने साथ देने का फैसला किया। जब ये दोनों अफराद मक्का से चले तो रास्ते में इनकी मुलाकात अमर बिन आस से हुई। वो भी इसी सिलसिले में मदीने जा रहे थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन लोगों को दूर से आते देखा तो आपने खुशी का इजहार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक मुस्कुराते रहे जब तक ये तीनों हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना पहुंचे। आपने मोहब्बत से सहाबा से फरमाया, मक्का ने अपने जिगर के गोशे तुम्हारी तरफ फेंक दिए हैं। फिर हजरत खालिद बिन वलीद की जानब देखते हुए फरमाया, खालिद, तुम्हारी अक्लो दानिश और फहमो फरासत की बिना पर मुझे कभी उम्मीद थी तुम एक ना एक दिन जरूर मुसलमान हो जाओगे। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर दराज इलाकों में इस्लाम की तबलीग के लिए सफीर भेजे तो कैसरो रूम के गवर्नर ने हजरत हारिस बिन उमैर को शहीद कर दिया। अपने सफीर का बदला लेने के लिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह बोले बेटे जैद बिन हारसा की क़यादत में 3000 का लश्कर भेजा। जंग में तमाम लोग एक एक करके शहीद हो गए। मुसलमान हवास बाख्ता हो गए। चनाचे इन्होंने हजरत खालिद बिन वलीद को अपना सिपाहसालार मुकर्रर कर लिया। एक तरफ मौता में जंग जारी थी, जबकि दूसरी तरफ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद सहाबा के साथ मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जंग का नक्शा आपकी आंखों के सामने कर दिया, जिसे देखकर आपकी आंखों से आंसू जारी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैद भी शहीद हो गए, जाफर भी शहीद हो गए, अब्दुल्ला बिन रवाह भी शहीद हो गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश होकर फरमाने लगे,
اب جھنڈا اللہ کی تلوار میں سے ایک تلوار نے لے لیا۔ وہ پہلا موقع تھا جب خالد بن ولید نے اپنی حیران کر دینے والی جنگی حکمت عملی سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیف اللہ کا لقب پایا۔ دوسری بار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو عزا نامی بت کو توڑنے کے لیے بھیجا۔ فتح مکہ کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو حکم دیا وہ مکہ کے زرعی حصے سے داخل ہو، جو بھی ان کے راستے میں آئے انہیں کاٹ کر رکھ دے۔ غزوہ حنین میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں 12,000 لشکر کا سپہ سالار مقرر کیا۔ چوتھی مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو دومتا جندل کے حکمران کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ پانچویں مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق نے خالد بن ولید کو 13,000 کا لشکر دے کر جھوٹے دعوے دار مسلمہ کذاب کی سرکوبی کے لیے بھیجا۔ چھٹی مرتبہ عراق کی جانب پیش قدمی کا حکم ملا۔ ساتویں مرتبہ آپ کا مقابلہ ایران کے حاکم ہرمز کے ساتھ ہوا، جس کے لشکر کی تعداد 1,00,000 افراد جبکہ مسلمانوں کی تعداد 13,000 تھی۔ اس جنگ میں آپ ہرمز کے خیمے کے قریب پہنچے اور اسے مقابلے کی دعوت دی۔ چنانچہ دونوں میں لڑائی ہوئی۔ اس کے سینے پر سوار ہو کر آپ نے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ آٹھویں مرتبہ جنگ یرموک میں آپ کا مقابلہ رومی جرنیل حامان سے ہوا۔ اس جنگ میں حامان کی فوج کی تعداد 2,40,000 افراد پر مشتمل تھی، جبکہ مسلمانوں کی تعداد 40,000 تھی۔ مسلمان اس قدر بہادری سے لڑے کہ اللہ نے فتح عطا کی۔ یہ حضرت خالد بن ولید کی مسجد ہے۔ اس مسجد کے اندر آپ آرام فرما رہے ہیں۔ حضرت خالد بن ولید نے ساری زندگی میدان جنگ میں گزاری۔ آپ نے اپنی زندگی کا آخری حصہ حمص میں گزارنے کا فیصلہ کیا۔ جب آپ کے انتقال کی خبر مدینے میں پہنچی تو مدینے میں کہرام برپا ہو گیا۔ حضرت عمر نے اس دن مدینے والوں کو سوگ منانے کی اجازت دی۔ اللہ کی اس تلوار نے دنیا کی 2 عظیم سلطنتوں رومی اور ایرانی کے چراغ بجھا دیے۔ آج سے 11 سال پہلے کچھ افراد نے اس مسجد کے ساتھ جو کچھ کیا، اس کی ویڈیو آج بھی موجود ہے۔ حضرت خالد بن ولید کی میت کو نکالا گیا۔ استغفر اللہ۔ اللہ والوں نے اس مسجد میں آ کر قسمیں کھائیں۔ جن لوگوں نے خالد بن ولید کے مزار کے ساتھ ایسا کیا، ہم ان کی اینٹ سے اینٹ بجائیں گے۔ دوستو، پھر پوری دنیا نے دیکھا کہ اللہ والوں نے حمص کے ساتھ کیا کیا، پورے شہر کو کھنڈرات میں تبدیل کر دیا۔ اس لیے کچھ دن پہلے تمام لوگوں نے اس جگہ آ کر اپنی فتح کا جشن منایا اور اعلان کیا کہ ہم نے اپنا بدلہ لے لیا۔ آج مسجد کے اندر جو بھی کام ہوا ہے، یہ عرب ممالک نے مل کر کیا ہے۔ تمام دیکھنے والے حضرت خالد بن ولید سے محبت کرنے والے روزہ خالد بن ولید کو دیکھتے ہوئے سلام خالد بن ولید یا سیف اللہ ضرور لکھ دیں۔ شکریہ۔